बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाही ज़मान यूसुफ़ज़ई के मुताबिक एक दफ़ा फिर फूलों का शहर गंद का शहर बनने का खदशा, क्योंकि WSSB वर्कर्स यूनियन ने 2 नवंबर को मुकम्मल हड़ताल का ऐलान कर दिया। इस हवाले से इस वक्त वर्कर्स यूनियन चेयरमैन रियाज खान ऑन न्यूज़ से गुफ्तगू कर रहे हैं। कल हमारा एहतजाजी धरना था हेड ऑफिस हयाताबाद में WSSB के हेड ऑफिस के सामने, और बहुत कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। और धरने में ये मुतालबा किया गया कि और महकमों के मुलाजिमीन की तरह WSSB के मुलाजिमीन को भी 1 तारीख़ को तनख्वाह अदा की जाए, और अभी तक जितने भी बकायाजात है वो तनख्वाह के साथ अदा की जाए, जिसमें 32,000 रुपये की तनख्वाह, कंपनी केडर मुलाजिमीन का एग्रीमेंट, ईद उल अज़हा का ओवर टाइम, मुहर्रम बरवफ़ात का ओवर टाइम, वेदर एलाउंस और फूड एलाउंस और 35% एक माह का बकाया शामिल है। तो हम वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि मेहरबानी करके ये हमारे तनख्वाह और बकायाजात हर महीने की 1 तारीख़ को अदा की जाए, और इसमें जितने भी रुकावटें हैं इसको दूर किया जाए, और WSSB मुलाजिमीन के लिए मुस्तकिल हल तलाश की जाए कि हर माह ये मसला ना हो और मुलाजिमीन को बरवक़्त तनख्वाह मिल सके, और वो भी और मुलाजिमीन की तरह सुख का सांस ले सके। और अगर कल तक तनख्वाह अदा न की गई तो 2 तारीख़ को इंशाअल्लाह पूरे पेशावर में म्यूनिसिपल सर्विसेज बंद करेंगे, और तनख्वाह और बकायाजात की अदायगी तक हमारा हड़ताल जारी रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आबिद सुहेल, जनरल सेक्रेटरी ऑल म्यूनसिपल वर्कर्स यूनियन पेशावर। जी, अगर 2 तारीख़ को तनख्वाह मिली तो हड़ताल फिर भी होगी। हड़ताल तब तक जारी रहेगी जब तक तमाम बकायाजात, जिसमें ईद के, रबीउल अव्वल के और मुहर्रम के बकायाजात शामिल है, इतवारों के, जो ट्यूबवेल ऑपरेटर इतवार को काम करते हैं उनके बकायाजात शामिल है। इसके अलावा वेदर अलाउंस है, इसके अलावा ईद का फूड अलाउंस है। ये सब बकायाजात जब तक ना मिले तब तक हड़ताल होगी और हड़ताल जारी रहेगी, और इसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी हमारे मोहतरम जनाब CO साहब पर आयद होती है, क्योंकि वो एक बहुत बड़ी अमाउंट लेते हैं तनख्वाह के बाबत में, और मुसलसल नाकाम है। जब से ये हमारे पर मुसलत हुए हैं तब से हमारी तनख्वाह और बकायाजात का मसला हल नहीं हो रहा। मैं इनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपनी तनख्वाह को हलाल करें और हमारे बकायाजात और तनख्वाह फौरी तौर पर अदा करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नसीर ख़ान है, फाइनेंस सेक्रेटरी हूँ ऑल म्यूनसिपल वर्कर यूनियन का। मेरे मौजूदा ज़िला पेशावर के जितने भी चेयरमैन हैं और साबका नाज़िमीन है, कौंसलर, उससे दरख्वास्त है कि मुहर्रम उल हराम में और बड़ी ईद पर हमारे स्टाफ ने दिन रात ड्यूटी, तो मेरी जितने भी बकायाजात, वेदर अलाउंस बकाया है, तो ये सारे बकायाजात और मुलाजमीन इस महंगाई के दौर में बिल्कुल पिस रहे। तो हुकूमत से मेरी दरख्वास्त है कि मेहरबानी करके हुकूमत और ये जितने भी चेयरमैन हैं ये हमारे आवाज़ बने और मुतल्लिक़ा इदारों तक हमारी आवाज़ पहुँचाए कि ये मुलाजमीन को, गरीब मुलाजमीन को उनका हक़ वाटे मिल सके। जी, मेरा तमाम सियासी और समाजी कायदीन से मुतालबा है कि मुलाजमीन का साथ दे और मुलाजमीन के तनख्वाह और बकायाजात की अदायगी के लिए हुकूमत से रब्ता कर ले और उसको जल्द से जल्द फराहम करने में मदद फरमाए, ताकि 2 नवंबर पर आवाम भी तकलीफ़ से बच सके और हमारे मुलाजिमीन भी बच सके। बल्दियात से, सेक्रेटरी बल्दियात से गुजारिश है कि ये हमारे मामलात मुस्तकिल तौर पर हल करे। हर माह हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और ये हर माह हमारे मसाइल होते हैं, तो ये मुस्तकिल तौर पर हमारे ये मसाइल हल। खबर शामिल करते हैं डस्का से। थाना सिटी की हदूद में चोरी की बड़ी वारदात। नामालूम चोर घर से 500 अमानी रियाल, 5000 दरहम, 1 लाख पाकिस्तानी करेंसी, 8 तोले तलाई जेवरात, 1 किलोग्राम चांदी लेकर मौके से फरार। समड़ियाल रोड गल्ला शेखावाला के रिहायशी मोहम्मद गुलजार नामी शख्स अपनी फैमिली के हमरा शादी पर गए हुए थे। फैमिली डस्का से चंद रोज कबल सोहदरा शादी पर गए हुए थे। जब अहले खाना वापस आए तो घर में अलमारी
अलमारियां और लॉकर टूटे हुए थे। अहले खाना घरेलू सामान बिखरा देखकर मुतलका पुलिस को इतला कर दी। इतला मिलने पर DSP डस्का SHO सिटी डस्का नफरी के हमरा मौके पर पहुंच गए। मोहम्मद गुलजार की दरख्वास्त पर पुलिस ने नामालूम मुल्ज़िमान की तलाश शुरू कर दी। मजलूम फलस्तीनी मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती के लिए फैसलाबाद अयूब रिसर्च के मुलाज़िमीन ने मुकम्मल हड़ताल और रैली का इनेकाद किया। फलस्तीनियों का कत्लेआम फौरी तौर पर बंद किया जाए। आइए जानते हैं, हमारी ब्यूरो चीफ रिमशा तारिक वहाँ मौजूद हैं। जी रिमशा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मजलूम फ़लस्तीनी मुसलमानों भाइयों के साथ इजहार यकजहती करने के लिए फैसलाबाद अयूब सर्च मुकम्मल हड़ताल और रैली का इनेकाद किया गया। आइए जानते हैं, हमारे साथ मैडम मौजूद हैं। जी मैम, बताइएगा, आज अयूब सर्च मुकम्मल हड़ताल की गई और रैली का इनेकाद किया गया है, फ़लस्तीन के हवाले से आपका क्या कहना है? देखिए जी, हम सब मुसलमान हैं और हमारे जो सीने में दिल है वो हमारे मुसलमान भाइयों के लिए धड़कता है। वहाँ पे जो कुर्बानियाँ हो रही हैं, वहाँ पे जो मजालिम हो रहे हैं, हम लोग भी यहाँ खुशी चैन से नहीं बैठे हुए हैं। हम लोगों के दिल भी उन लोगों के साथ धड़क रहे हैं। यहाँ की हमारी फ़ीमेल ऑफिसर, हमारे PhD डॉक्टर, हमारे भाई, हमारे साइंटिस्ट, सारे पाकिस्तानी जो हैं उनके जो दिल हैं वो फ़लस्तीन के साथ धड़क रहे हैं। और हम लोगों ने ये प्लान किया कि हम लोग इन लोगों के लिए बाहर निकलते हैं ताकि लोगों में अवेयरनेस पैदा हो, उन लोगों को पता चले कि ना यहाँ मुसलमान रहते हैं और जो हैं वो फ़लस्तीन, पी से पाकिस्तान, पी से फ़लस्तीन और पैलेस्टाइन, और आई से इंडिया और आई से इजराइल। आप लोग यकीन करें, वहाँ पे बॉम्ब वो लोग गिरा रहे हैं और यहाँ पाकिस्तान में भी हमारे ऊपर 3rd जनरेशन वॉरफेयर का जो है इन्होंने वो एजेंडा नाफिज किया हुआ है। कहीं पे IMF है, कहीं पे महंगाई है, कहीं पे सूद है, कुछ है। हम सब मुसलमान जो हैं वो भाई भाई हैं। एक मुसलमान पे अगर जुल्म होता है तो पूरी की पूरी उम्मत पे जुल्म होता है। हम लोग इसी जज्बे से बाहर निकले हैं कि हमारा जो ईमान है वो मरने के बाद जी उठने पर है। और जब हम लोग उठेंगे तो एटलीस्ट अल्लाह को मुंह दिखाने के काबिल तो हो कि हम लोग कुछ नहीं कर सकते थे। हमारे पास ना तलवारें थी, ना वो दौड़ था। एटलीस्ट हम आवाज़ उठा सकते थे, मुंह में एक ज़बान थी तो वो हमने जो है इस्तेमाल की। सर, आप बताएगा कि फ़लस्तीन के साथ जो भी जुल्म हो रही है उस हवाले से आपका क्या कहना है? कि हम उस जुल्म के ख़िलाफ़ हमने छोटी सी कोशिश की, आवाज़ बुलंद की है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अदारे को, अपने अयूब रिसर्च को बंद किया है। तो सारे लोग, हम हमारे साइंसदान, तो जो ग्रेड 1 से 22 तक 20 तक जो जितने भी लोग हम सब रोड पर आए हैं और हमने उनके साथ, हमारा मकसद था उनके साथ यकजहती का इज़हार करने का। वो मकसद हमारा कामयाब हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारी ये हाज़िरी, जो हमारी कोशिश है, अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। और हम वक़्त के जो हुक्मरान हैं, हम इनको भी समझाना चाहते हैं कि खुदारा वो जो वहाँ पर करबला बरपा है, वो करबला वालों का साथ दें। आप कुफियों का किरदार अदा ना करें, आप मजलूम की आवाज़ बनें। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एटमी ताकत है, पाकिस्तान का एक वक़ार है, एक नाम है। आज पाकिस्तान के हुक्मरानों की खामोशी जो है वो मैनी खेज़ है। हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पे वो फ़लस्तीनी बच्चे पाकिस्तान को पुकार रहे हैं, पाकिस्तान को आवाज़ें दे रहे हैं। तो हमारी मदद की जाए। तो हम आवाम हैं, हम जो मदद कर सकते हैं हम तो कर रहे हैं। जो अब ताकत है वो हमारे आर्मी चीफ साहब के पास है। हम आर्मी चीफ साहब से भी अपील करते हैं, खुदारा उन फ़लस्तीनियों की हाफ़िज़ अब साहब उनकी आवाज़ बने। उनके एक आपका दबका जो है वो काम कर जाएगा। आप एक धमकी लगाएं इसराइलियों को, यूतियों को कि हम आ रहे हैं, हम तैयार हैं फ़लस्तीन के साथ देने के लिए, तो ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। अफसोस की बात है कि बोल नहीं रहा। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि हम मजलूम फ़लस्तीन भाइयों के साथ जद्दोजहद के लिए हमेशा उनके साथ खड़े हैं और हमारी ये दुआ है। सियालकोट के इलाका मुजफ्फरपुरा में हजूर किबला शेख अल हदीस पीर इलामा मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अल कादरी बानी अल जमीयत अशरफिया नेकनगर शरीफ आफ्ताब शरीयत और तरीक़त हजूर किबला मोहम्मद असलम कादरी के सालाना उर्स मुबारक के मौका महफिल मिलाद मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। डिवीजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक महफिल बसिलसिला बड़ी 11वीं शरीफ बराए साल सवाब मरहूमीन अहले खानदान ज़ेर सदारत हज़रत इलामा मौलाना पीर मोहम्मद महमूद उल हसन असलमी कादरी के ज़ेर सरपरस्ती और जानशीन हजूर मुहद्दिस नेक आबादी कासिम फैजान ख्वाजकान नेक आबाद साहबजादा पीर मोहम्मद अब्दुल्ला जिलानी कादरी ऑफ गुजरात की ज़ेर सदारत मुनक़िद की गई, जबकि महफिल साहबजादा मोहम्मद आसिम मोहिउद्दीन अशरफी कादरी के ज़ेर इंतज़ाम इनकी रहायशगाह पर मोहम्मद अब्दुल्ला कादरी, मोहम्मद कासिम एडवोकेट, मोहम्मद अतीक कादरी और मोहम्मद अब्दुर्रहमान की ज़ेर निगरानी नकाब पजीर हुई। महफिल में शहनशाह नकाबत कामरान मकबूल चिश्ती ने नकाबत के फ़राइज़ अदा
ادا کیے، جبکہ عالمی شہرت یافتہ ثنا خوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ریحان علی قادری، محمد عبداللہ اشرفی، حافظ محمد علی اشرفی قادری اور محمد جازیب جامی آف لالا موسیٰ نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ محفل میں خصوصی خطاب کرتے ہوئے جگر گوشہ حضور محدث نیک آبادی صاحبزادہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد عبد الرحمن اشرفی قادری نے محفل کے عنوان پر سیر حاصل خطاب کیا اور محفل کے شرکاء کو دینی تعلیمات سے روشناس کیا اور دینی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی تلقین کی۔ محفل کے آخر میں صاحبزادہ محمد عاصم محی الدین اشرفی قادری نے محفل میں شرکت کرنے پر شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر مرحومین اہل خاندان کے بلند و بالا مقام کے لیے اور فلسطین کی آزادی کے لیے بھی خصوصی دعا کی، جبکہ محفل کے شرکاء کی لنگر سے بھرپور توازہ بھی کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے۔ ہمارے نمائندہ طارق محمود شاد کی رپورٹ سے لیاقت پور دارہ ارقم اسکول کے بچوں نے فلسطین کے حق میں ریلی نکالی، جو طلباء اور طالبات نے اپنے اسکول سے شروع کر کے پریس کلب پر اختتام پذیر ہوئی۔ بچوں نے فلسطین زندہ باد کے نعرے لگائے، فلسطینیوں سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ کی صدا بلند کی۔ بچوں نے فلسطینیوں پر ظلم بند کرو، بچوں پر ظلم بند کرو، مسلمانوں جاگو کے نعرے لگائے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ تمام اسلامی ملک اکٹھے ہو جائیں اور مل کر فلسطینیوں کی مدد کریں۔ فادر مدر ویلفیئر دا گائیڈڈ گرامر اسکول، جس میں قرآن پاک کی مفت تعلیم دی جاتی ہے، غریب عوام اور طلباء کے لیے فری ڈسپنسری اور فری دسترخوان لگایا جاتا ہے۔ ویلفیئر کے بانی سر عبد الماجد، جو نہایت ہی شفیق اور درد دل رکھنے والے ہیں اور عوام کی خدمت ان کا منشور ہے، اور اس کے آنر امتیاز بھٹی اور ان کی بیگم نے علاقے کے لیے فری دسترخوان اور صاف پانی کا اہتمام کر رکھا ہے، جس سے لوگ فلٹر والا پانی استعمال کر رہے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں۔ مزید تفصیل جانتے ہیں ڈپٹی بیورو چیف آن نیوز لاہور رانا شہزاد کیسر سے۔ جی بتائیے کہ شہزاد کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں فادر مدر ہیلتھ ویلفیئر پہ۔ یہاں میرے ساتھ اس کے آنر امتیاز بھٹی، جو سیاسی اور سماجی شخصیت ہیں، میرے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے بات کرتے ہیں یہ لوگوں کی خدمت کا جذبہ کیسے رکھتے ہیں۔ انہوں نے واٹر فلٹر بھی لگایا ہوا ہے، بچوں کے لیے فری کھانا بھی، قرآن کی تعلیم بھی فری دی جاتی ہے۔ میرے ساتھ اس کے آنر موجود ہیں امتیاز بھٹی، آئے ان سے مزید بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام رانا صاحب، جیسے آپ نے دیکھا کہ الحمدللہ ہمارے جو بانی ہیں وہ سر عبد الماجد صاحب ہیں، جنہوں نے ہمارے ساتھ مل کے ہمارے اوپر شفقت جو ہے یہ کی ہے کہ ہم نے اس علاقے کو دیکھا، یہاں پانی مہیا نہیں تھا، تو سب سے پہلے ہم نے فلٹر واٹر جو ہے نا یہ لگایا۔ اس کے بعد یہ ڈسپنسری آپ کے سامنے ہے، فادر مدر ہیلتھ کلینک ہم نے بنایا، جو کہ فری ہم لوگوں کو میڈیسن دیتے ہیں۔ دوسرا، ہمارے پاس اسکول میں 200 بچہ پڑھتا ہے، اور محلے میں جتنے بھی یہ جو مطلب خاکروب ہیں یا غریب غربا ہیں، وہ 200 آدمی کو ہم نے فری دسترخوان لگایا ہوا ہے۔ اور یہ سب جو کریڈٹ جو ہے نا، یہ ہمارے جو سر ماجد صاحب ہیں، فادر مدر فاؤنڈیشن والے، ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے، لیکن ہم الحمدللہ ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور ان کی جتنی بھی محبت ہے، جتنی بھی لوگوں کے لیے وہ انہوں نے یہ سروسز جو دی ہے، اس کا ہم اتنا مطلب کہ بالکل الحمدللہ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کہتے ہیں کہ ہم صرف دنیا کو نہیں راضی کرتے، ہم اپنے رب کو راضی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کرتے رہیں گے۔ ماشاءاللہ۔ یہ بتائیے گا امتیاز صاحب، یہ جو آپ نے فادر مدر جو ویلفیئر کا ہے، اس کا پلیز لوگوں کو بتائیں آپ کہ یہ کہاں پہ ہے، تو اس کا پورا جو ہے نا پلیز وہ ایڈریس بتائیں۔ ہاں جی، یہ ہم حسن ٹاؤن وسیم بلاک میں ہم نے اسکول بھی بنایا ہوا، دا گائیڈڈ گرامر اسکول۔ وہ اسکول کی وجہ سے پھر ہم نے دیکھا کہ یہ کئی بچے ادھر اتنے مطلب غریب غربا لوگ ہیں جن کے بچے کھانا تک بھی نہیں کھاتے تھے، تو پھر ہم نے دوپہر کا کھانا بھی ساتھ کیا۔ یہ 33 وسیم بلاک ہے، جو ڈبن پورہ کو حسن ٹاؤن کے ساتھ یہ لگتا ہے، وہاں پہ ہمارا اسکول ہے، اور وہاں پہ یہ واٹر فلٹر پمپ پورے حسن ٹاؤن میں اتنے ایم این اے ایم پی اے سارے رہتے ہیں، سیاسی کارکن ہیں، لیکن کسی نے اتنا بڑا یہ واٹر فلٹر جو پلانٹ ہے یہ نہیں لگایا۔ اور ہم نے الحمدللہ ہمارے جو بانی ہیں سر عبد الماجد صاحب، یہ ان کی کاوش سے ہم یہاں تک پہنچے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہماری دعا ہے اللہ پاک ان کو بھی، ہمیں بھی، اور تمام مسلمانوں کو ایصال ثواب جو ہمارے والدین ہیں، ہم نے اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے، تمام مسلمانوں کے ایصال ثواب کے لیے واٹر فلٹر پلانٹ اور 200 بندے کا فری دسترخوان لگایا ہوا ہے، اور یہ ڈسپنسری بھی ہم نے لگائی ہے الحمدللہ۔ ڈاکٹر صاحب ہیں ہمارے بڑے سینئر ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر سید محمد یاسین صاحب ہیں، جو کہ ادھر ڈیوٹی دیتے ہیں، ٹھیک ہے،
मतलब 10 से 5 बजे तक डॉक्टर साहब इधर बैठते हैं हमारे साथ। जी माशाल्लाह, ये मेरे साथ किसी तारुफ का मुताज नहीं है, इम्तियाज़ सियासी और समाजी शख्सियत थे। इनकी बात सुनी आपने, फादर मदर केयर के ऑनर हैं। तो अल्लाह ताला इन्होंने जो वाटर फिल्टर, कुरान की तालीम दे रहे हैं या फ्री लोगों को मेडिसिन दे रहे हैं, अल्लाह पाक ही इनको अजर दे सकता है। कैमरामैन टीम के साथ राना शहजाद का सर, डिप्टी ब्यूरो चीफ, ऑन न्यूज़ लाहौर। जी खबर शामिल करते हैं लाड़काना से, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मीर कमर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना के करीब खोसा गांव प्लाट मसले पर मुखालफिन ने असला के जोर पर मासूम बच्चों को स्कूल जाने से रोक दिया। बच्चे वापस आए तो वालिदैन बच्चों के हमरा एहतजाज करने प्रेस क्लब पहुंच गए। लाड़काना के गाँव खोसा के करीब हुसैनाबाद के इलाके में प्लाट की मलकियत पर खोसा जात के 2 ग्रुपों में तसादुम होने के पेश नज़र असला के जोर पर स्कूल जाने वाले बच्चों को स्कूल जाने से रोक दिया तो बच्चे वालिदैन के हमरा वापस आ गए घर। तो वालिदैन बच्चों के हमरा शिकायत करने प्रेस क्लब पहुंच गए। इस मौका पर बच्चों के वालिदैन साजिद अली खोसू, लाल बख्श खोसू, जफर खोसू ने मासूम बच्चों इरम, शकीला, सीमा, अकीला, कोमल ने इल्ज़ाम लगाया कि हमारे गाँव में बाज़ अफराद रफ़ीक अहमद खोसू, मेहदी खोसू और मीर मोहम्मद खोसू ने असला लेकर हमारे मासूम बच्चों को गली से स्कूल जाने से मना कर दिया। असला देखकर बच्चे हैरान हो गए। इनका मजीद कहना था कि हमारे बाओजदाद का 25,000 फुट का प्लाट गुज़िश्ता 2 साल से मारूफ बासर अफराद यार मोहम्मद खोसू, फिदा खोसू और दीगर कब्जे में ले ली। क्या मसला है आपका? ये मसला है कि प्लाट हमारा है, वो कह रहे हैं कि ये कब्ज़ा कर रहे हैं हमारे प्लाट पे। और मेरा नाम शकीला है और मेरे स्कूल का नाम फातिमा पब्लिक स्कूल लाड़काना है, वो हुसैनाबाद में स्कूल है। वो कौन है कब्जा करने वाला? यार मोहम्मद खोसो और उनके बेटे भी हैं, एक फिदा, एक रफ़ीक और बिलावल। क्या मसला है आपका? सर मसला हमारा ये है कि हमारा एक आबे डाडों का एक प्लाट है हमारा, एक इधर हमारे घरों के सामने माना हमारा प्लाट है। हम उधर पैसे बांधे। अभी ये कुछ क्रिमिनल्स लोग हैं, यार मोहम्मद है उनका गैंग है, जो पिछले एक आते कई झगड़ों से एक आते रुपोज थे। उन्होंने एक आते पुलिस पार्टी पे भी हमला किया था 97 में, जिसमें एक इंस्पेक्टर समेत 6 एहलकार शहीद हो गए थे। उनका एक भाई इकबाल खोसो, जो भी मेयर लाड़काने का बड़ा डाकू था, जो पुलिस मुकाबले में मारा गया। अभी वो आए, एक बात कह रहे हैं, तो एक बात आप ये नहीं बनाएं, एक बात मना हम इधर घर बनाएंगे, ये हमारा प्लाट है। हमने नहीं, हमारा इधर घर है, हम प्लाट बनाए। हमारे बरसात में हमारे घर गिर गए थे। अभी उधर हम घर पर अपने बनाने के लिए गए थे तो हथियार बंद लेकर आए और कोर्ट का असर रसूख इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि वो कोर्ट के मुलाजिम भी हैं। उसके अलावा वो हमारे खिलाफ झूठे केस, मेरे भाई के खिलाफ, मेरे एक कज़न है उनके खिलाफ एंटी करप्शन में किया, जो भी हमारे एंटी करप्शन में हमारा एक माना बेगुनाह साबित हुए। उसके अलावा और बहुत सारे झूठे केस दूसरे। अपील कर रहे हैं जी, किससे अपील करेंगे आप? अब हम अपील कर रहे हैं जनाब चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट और DIG लाड़काना, SSP लाड़काना है, तो कुरान पाक पे एक इनकारी करके इन ज़ालिमों के खिलाफ एक सख्त कार्रवाई की जाएगी। पंजाब असम्बली लाहौर में हज़रत सैयद हुसैन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के 123वें सालाना उर्स की तकरीब सेक्रेटरी पंजाब असम्बली सैयद अली इमरान रिजवी की ज़ेर सदारत मुनाकिद हुई। तकरीब में पंजाब असम्बली के मुलाज़िमीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पंजाब असम्बली लाहौर में हज़रत सैयद हुसैन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के 123वीं सालाना उर्स की तकरीब सेक्रेटरी पंजाब असम्बली सैयद इमरान रिजवी की ज़ेर सदारत मुनक़िद हुई। तफसीलात के मुताबिक बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद के मारूफ रूहानी बुजुर्ग सैयद हुसैन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह से पंजाब असम्बली के अहाता में अरसा दराज से मदफून हैं। तकरीब के मौका पर मज़ार शरीफ के गुस्ल में असम्बली के अफसरान और मुलाज़मीन ने भरपूर अंदाज में हिस्सा लिया। बाद अज़ा महफिल नात और दुरूद शरीफ भी मुनक़िद हुई। उर्स की सालाना तकरीब में पंजाब असम्बली के सेक्रेटरी सैयद अली इमरान रिजवी समेत फूल दुनिया में आ रहे हैं। अज़वाजे मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमाइए। चल वसिए अज़वाजे मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमाइए।
एडिशनल सेक्रेटरी आरिफ शाहीन, एडिशनल सेक्रेटरी नवीद असलम, डायरेक्टर स्टेट आसिम नवाज चीमा, स्टाफ अफसर बराए स्पीकर सैयद अली हसन रिजवी, डायरेक्टर प्रोसीडिंग सज्जाद अहमद सिद्दीकी, चीफ रिपोर्टर उमर दराज, चीफ सिक्योरिटी अफसर मोहम्मद सलीम भट्टी और असम्बली के दीगर सीनियर अफसरान और स्टाफ ने शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर इज्तिमाई दुआ के बाद बाकायदा लंगर का इंतजाम भी किया गया। हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तैमूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक जाम शुरू में तहरीक इंसाफ यूथ विंग के सदर निजामुद्दीन टवानू के गैलेक्सी रेस्टोरेंट में मुनाकिद प्रोग्राम में जाम शुरू के नौजवानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। प्रोग्राम के मेहमान खसूसी लेबर विंग सिंध के नायब सदर जावेद खटक, जिला जाम शुरू के जनरल सेक्रेटरी राना जाहिद अली और यूथ विंग जाम शुरू के जिले सदर सैयद साजिद अली शाह थे। प्रोग्राम का आगाज लावते कलाम पाक से हुआ। निजामुद्दीन ने मेहमानों का फूलों से इस्तकबाल किया। प्रोग्राम में शरीक नौजवानों में जावेद अली चांडियो, अली हैदर नोहानी, गुलाम अली चांडियो, निजाम राज, अरफान सोमरू, मनीर अहमद तिवानू, बदरदीन तिवानू, गुलाम हैदर संजरानी, दौलत खान पठान, सरताज चांडियो, सैयद हसनैन शाह, मुजम्मिल खान शामिल हैं। सिकंदर बलोच, फहद बलोच और दीगर कई नौजवानों ने तहरीक इंसाफ यूथ विंग में शमूलियत का ऐलान किया। प्रोग्राम में जिले हुददारान असगर मुगल, आसिफ शेख, कलीमुल्ला खान, सुगरा अहमद, सईद मुदस्सर शाह, राशिद सहूतो ने शिरकत की। प्रोग्राम का एहतमाम यूथ विंग की टीम ने किया। जनरल सेक्रेटरी शाहिद हुसैन गुपांग, इसहाक चांडियो, हुसनैन गुपांग, अली गुलाम खोसू ने शिरकत की। नजीर अहमद चांडियो और दीगर की देखभाल इनके दोस्तों ने की। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक कोटछुटा SHO कोटछुटा अली इमरान ने सीनियर सहाफ़ियों से अहम मीटिंग मुनक़िद की गई, जिसमें SHO कोटछुटा अली इमरान का कहना था कि ड्राइंग पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। शहरियों को चाहिए कि ड्राइंग में कमी लाने के लिए पुलिस से मावनत करें। SHO कोटछुटा अली इमरान का कहना है कि कोटछुटा की हदूद में गश्त का दायरा कार वसी कर दिया गया है। ड्राइंग पेशा नासिर की निशानदही करके कोटछुटा पुलिस का दस्ते बाजू बने। किसी भी जुर्म की इतला 15 या SHO के पर्सनल नंबर पर दें। इस मौके पर सदर प्रेस क्लब गुलाम अकबर खान चांटिया, शाहिद खान जलपानी, मंसूर खान अहमदानी, जमीर अब्बास भुट्टा, हशमत अली कोरेचा, नसीर अंजुम अहमदानी, अब्दुल रऊफ खान चंगवान, मीर औरंगजेब तालपुर, मोहम्मद फहीम तालपुर, गुलाम शबीर लशारी मौजूद थे। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक नॉन कस्टम अशिया और ईरानी डीजल स्मगल करने की कोशिश नाकाम। चेक पोस्ट सखी सरवर पुलिस नॉन कस्टम अशिया की स्मगलिंग करने की कोशिश को नाकाम बनाते हुए 250 छोटे नोकिया मोबाइल, 45 पैकेट रतन सपारी, 1 बोरा कपड़ा, 2 बोरी पिस्ता, 3 बंडल प्लास्टिक पैराशूट, 1 बैग प्लास्टिक पैराशूट, एक गट्टू चाइना नमक और 13,100 ईरानी डीजल बरामद कर लिया, जिसे कानूनी कार्रवाई करने के बाद कस्टम हकाम के हवाले कर दिया गया है। खबर शामिल करते हैं रहीमिया खान से। हमारे सरदार शामरब नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक रहीमिया खान सकाफत को उजागर करने के लिए निजी स्कूल की जानिब से सकाफती मेले का इनेकाद, जिसमें बच्चों ने मुख्तलिफ टैबलोज पेश करके शुरा से खूब दाद वसूल की। तकरीब में प्राइवेट स्कूल्स के सरबराहान समेत वालिदैन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तालीम के बोझ तले दबे बच्चों के लिए निजी स्कूल की जानिब से सकाफती मेले का इनेकाद किया गया। मेले में बच्चों के लिए झूले, मुख्तलिफ स्टॉल्स और सकाफत को उजागर करने के लिए मॉडल्स तैयार किए गए। सकाफती लिबास जेर तन करके स्कूल के बच्चों ने सिंधी, सराइकी, पंजाबी, बलोची और कश्मीरी कल्चर को प्रमोट किया और शुरा से खूब दाद वसूल किया। सकाफती मेले में प्राइवेट स्कूल्स के सरबराहान SHO इकबालाबाद अहमद रजा समेत दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर मौजूद मेहमानों में एजाजी शील्ड्स और गुलदस्ते पेश किए गए। खबर शामिल करते हैं लाड़काना से, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट चीफ रिपोर्टर मीर कमर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना रेलवे स्टेशन पर कायम ड्राई पोर्ट इस्तेमाल न होने से तबाही का शिकार हो गया। बारिश की वजह से ड्राई पोर्ट तबाह, छतें भी गिर गई और लोहे के गार्डर, टीयर्स और दीगर सामान गैर महफूज होने से चोरी होने लगा। लाड़काना भुट्टो दौर में 20 ट्रेनें और माल गाड़ियां आती थी तो ड्राई पोर्ट आबाद था और चावल, गंदम और दीगर अजनास पूरे मुल्क माल गाड़ियों में आता जाता, लेकिन बाद की हुकूमत ने ड्राई पोर्ट का ही खात्मा कर दिया और शहजाद को ट्रेन सेक्शन को बंद करके भुट्टो के जंक्शन स्टेशन को जंक्शन का ही खात्मा कर दिया गया। लाड़काना डिवीजनल सिटी की
ہے 5 اضلاع کی 1.5 کروڑ آبادی کے مسافر کراچی، پشاور، کوئٹہ اور لاہور پنڈی جانے کے لیے لاڑکانہ ریلوے اسٹیشن پر جانے کے لیے آتے، لیکن اب صرف ایک پیسنجر ٹرین روہڑی سے کوٹھی تک چلائی جاتی ہے اور ریلوے حکام نے بولان میل اور خوشحال ٹرین کو 2 سال سے مکمل بند کر دیا ہے۔ کوئٹہ اور لاہور پشاور کے لیے کوئی ٹرین نہیں اور 2 وزیر اعظم بھٹو اور بے نظیر بھٹو کا شہر ہونے کے باوجود سفری سہولت اور ڈرائی پورٹ سے محروم۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے ہمارے نمائندہ خصوصی الرکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان معاشی سیاسی عدم استحکام کا شکار اور تاریخ کے نازک دور سے گزر رہا ہے اور غربت کی چکی میں پسی عوام مہنگائی کی وجہ سے زندہ درگور ہو چکی ہے۔ ان خیالات کا اظہار ممتاز سیاسی سماجی شخصیت ہارون آباد فقیر والی سے امیدوار صوبائی اسمبلی میاں عبدالواحد نے کہا ہے کہ سیاسی استحکام کے لیے وقت مقررہ پر انتخابات ضروری ہیں تاکہ عوام کے منتخب نمائندے معاشی استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں اور ملک کو بحران سے نکالنے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں۔ میاں عبدالواحد نے کہا کہ تجربات کی بجائے آئین کے مطابق وقت مقررہ پر آزادانہ، منصفانہ اور غیر جانبدارانہ انتخابات کروا کر عوامی مینڈیٹ کے مطابق اقتدار کی منتقلی حالات واقعات کا تقاضا ہے۔ عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے۔ مہنگائی کے ہاتھوں لوگ جسم اور روح کا رشتہ برقرار رکھنے میں ناکام ہوتے جا رہے ہیں اور دنیا بھر میں ہم تنہا ہو رہے ہیں۔ عوامی منتخب حکومت کا قیام ہی مسائل کو حل کر سکے گی۔ بلٹن میں ایک اور خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے ہمارے نمائندہ خصوصی الرکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق میری قوم کے دماغ میں شاہ پرستی گھسی ہوئی ہے، ہماری سیاست ہماری پوری زندگی شاہ پرستی سے متاثر ہے۔ حافظ وحید احمد اوان جمعیت علماء اسلام کے رہنما سابق صوبائی امیدوار حافظ وحید احمد اوان نے کہا ہے کہ ہم نے اپنے اسلاف کے فرمادات کو یکسر بھلا کر اپنے آپ کو شاہ پرستی میں مبتلا کر رکھا ہے۔ انہوں نے قائد انقلاب مولانا عبید اللہ سندھی کے افکار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ آپ فرمایا کرتے تھے پوری قوم کے دماغ میں شاہ پرستی گھسی ہوئی ہے، ہمارا مذہب، ہمارے علوم، افکار اور ہمارا سماج، ہماری سیاست، ہماری پوری زندگی شاہ پرستی سے متاثر ہے۔ انہوں نے کہا کہ بے شک اب ہمارے ہاں بادشاہ نہیں رہے، لیکن ہماری شاہ پرست ذہنیت نے ان کی جگہ نوجوانوں، راجاؤں، پیروں، بزرگوں، استادوں، یہاں تک کہ سیاسی لیڈروں کو بادشاہ بنا لیا ہے۔ ہم اس سے باہر نکل کر اسلام کی آفاقی تعلیمات کے مطابق اپنے اسلاف کے فرمودات پر عمل کرتے ہوئے زندگی کا نصب العین بنا لیں تو ہم اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتے ہیں۔ حافظ وحید احمد اوان نے کہا کہ جمعیت علماء اسلام اپنے قائد مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں اپنے اسلاف کے افکار کے مطابق خدا کی زمین پر خدا کا نظام نافذ کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ جعفر آباد سے خیر بخش کھوسا کی رپورٹ کے مطابق زراعت کے شعبے میں بہتری کے لیے جعفر آباد میں پہلی بار ملت پاکستان کے زیر اہتمام 4 ویل میسی ٹریکٹر متعارف کروائے گا۔ کاشتکاروں کے لیے آگاہی سیمینار بھی منعقد کی گئی جس کے مہمان خاص سابق رکن قومی اسمبلی میر خان محمد جمالی تھے۔ جعفر آباد میں مختلف زرعی آلات کا عملی مظاہرہ ملت کمپنی کے زیر اہتمام میسی فرگوسن 4 ویل ٹریکٹر 385 کے ذریعے کیا۔ ملت کمپنی نے کسانوں اور کاشتکاروں کو 4 ویل ٹریکٹر کے ذریعے ہل چلا کر بہترین زرعی آلات کا مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر کاشتکاروں کی آگاہی کے لیے سیمینار کا انعقاد بھی کیا گیا جس کے مہمان خاص سابق رکن قومی اسمبلی میر خان محمد جمالی تھے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے سابق رکن قومی اسمبلی میر خان محمد جمالی اور ملت پاکستان ٹریکٹر سروس کے انچارج عرفان ڈاہا نے کہا ہے کہ MF 385 میسی ایک پاور فل ٹریکٹر ہے، جدید اور بڑے زرعی آلات کھینچنے کی صلاحیت رکھتا ہے، کم وقت میں زیادہ کام کرنے، ڈیزل کی بچت کے ساتھ زمین کو ہموار کرنے کے لیے انتہائی موزوں ہے۔ حجرہ شاہ مقیم سے آپ کو بتاتے چلے نگران وفاقی حکومت نے گیس کے بلوں میں محکمہ آئل اینڈ گیس کا تجویز کیا گیا اضافہ وقتی طور پر مؤخر کر دیا۔ شہریوں کے پریشر اور طویل لوڈ شیڈنگ کے حوالہ سے مطالبات اور خدشات بھی نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں محمد حامد بھٹی کی یہ رپورٹ۔ نگران وفاقی حکومت نے گیس کے بلوں میں محکمہ آئل اینڈ گیس کا تجویز کیا گیا اضافہ وقتی طور پر مؤخر تو کر دیا ہے، مگر حجرہ شاہ مقیم کے شہریوں کے گیس کی طویل لوڈ شیڈنگ اور پریشر کے حوالہ سے مطالبات و تحفظات پھر بھی موجود ہیں۔ حکومت ہر ماہ بل تو بھیج دیتی ہے لیکن گیس آتی نہیں ہے، اور جو گیس آتی ہے وہ لوگوں نے گھروں میں کمپریسر لگائے ہوئے ہیں جن سے ان کا چولہا تو جلتا رہتا ہے، ہم جیسے عام عوام کا چولہا بند پڑا رہتا ہے، اور گیس کا ویسے بھی دورانیہ 2 سے 3 گھنٹے ہے اور وہ بھی پریشر نہیں ہوتا۔ گیس کے ریٹ میں نان پروٹیکٹڈ اور پروٹیکٹڈ کی کیٹیگری شامل کر کے شہریوں کو اور مزید مشکلات میں ڈال دیا ہے۔
اس سے مزید مہنگائی ہوگی. عوام پہلے ہی مہنگائی میں پھنسے ہوئے ہیں. شہری کہتے ہیں اگر گیس کے بلوں میں اضافہ کیا گیا تو غریب عوام یہ اضافی بوجھ برداشت نہیں کر سکے گی. دفتروں میں بیٹھے بابو لوگ پہلے بجلی کے بلوں میں پروٹیکٹڈ اور نان پروٹیکٹڈ کا فارمولا نکال کر جھٹکے لگا رہے ہیں. اب وہی فارمولا گیس صارفین پر بھی لاگو کرنا چاہتے ہیں. حکومت سے اپیل ہے کہ گیس کے بلوں میں اضافہ نہ کیا جائے. پہلے ہی مہنگائی نے ہمارا جینا محال کر رکھا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد احمد بٹی، آن نیوز، اجرا شاہ مقیم. CIA غازی آباد لاہور نے 6 ملزمان پر مشتمل 2 خطرناک ڈکیت اور رابر گینگز کو گرفتار کر کے ان کے قبضہ سے 74 لاکھ سے زائد نقدی رقم سمیت طلائی زیورات، موبائل فونز اور ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا. ملزمان لاہور کے مختلف علاقوں میں فیملیوں کو اسلحہ کی نوک پر لوٹ کر فرار ہو جاتے تھے. تفصیلات بتا رہے ہیں اظہر کاظمی. CIA غازی آباد لاہور نے 6 ملزمان پر مشتمل 2 خطرناک ڈکیت اور رابر گینگز کو گرفتار کر لیا. ملزمان لاہور کے مختلف علاقوں میں اسلحہ کے زور پر وارداتیں کر کے فرار ہو جاتے تھے. ان خیالات کا اظہار SP نارتھ CIA فرقان بلال نے آرگنائزڈ کرائم یونٹ سول لائن لاہور میں میڈیا سے گفتگو کے دوران کیا. ان کا کہنا تھا کہ ہم نے 2 بڑے اہم گینگ کو پکڑا ہے. اس میں پہلے گینگ کا سرگنا راہیل ایک ریکارڈ یافتہ ملزم ہے اور اس کی اسٹریٹ کرائم کی بڑی وارداتیں ہیں. یہ ملزمان سول لائنز ڈویژن میں آئے دن وارداتیں کرتے اور پولیس کو جھل دے کر فرار ہو جاتے تھے. ان کے ٹارگیٹڈ ایریاز میں مغل پورہ، ہربنس پورہ، نارتھ کینٹ کے علاقے تھے. ملزمان گھروں سے نکل کر جانے والی فیملیوں کو اسلحہ کے زور پر لوٹ کر فرار ہو جاتے تھے. ملزمان نے مغل پورہ کے علاقوں سے 39 لاکھ روپے کی ایک بڑی واردات کی، جس پر CCP لاہور نے DIG انویسٹیگیشن لاہور عمران کشور کو ہدایات جاری کی ملزمان کو فوری گرفتار کیا جائے، جس پر اعلیٰ حکام کی ہدایات پر DSP CIA غازی آباد راشد امین بٹ کو یہ ٹاسک سونپا گیا کہ ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے. زیادہ بڑھ گیا اور فیملیز کے ساتھ وارداتیں بہت زیادہ ہو رہی تھی. اس میں جو پہلا گینگ پکڑا ہے جس کا ہیڈ یہ راہیل تھا جو کہ سابقہ ریکارڈ یافتہ ہے، یہ اسٹریٹ کرائم میں بہت زیادہ انوالو تھا. مغل پورہ کے ایریے میں اور سیور لائن کے باقی تھانوں کے ایریے میں، ہربنس پورہ والے ایریے میں اور اس کے علاوہ نارتھ کینٹ کے ایریے کے اندر. اور یہ کرتے یہ تھے کہ جو فیملیز جا رہی تھی زیادہ تر ان کو لوٹتے تھے. اس میں جو ایک میجر واردات ہوئی تھی جو کہ مغل پورہ کے ایریے میں ہوئی تھی، جس میں 39 لاکھ روپے چھینے گئے تھے. CCP صاحب نے ہمارے DIG صاحب کو یہ اسپیشل ایک ٹاسک دیا تھا، جس میں پھر آگے جو اس کی انویسٹیگیشن تھی FIR کی، وہ راشد امین بٹ صاحب کی ٹیم کو مارک ہوئی تھی. انہوں نے ٹیکنالوجی کو بھی یوز کیا اور دن رات ایک کر کے جو یہ گینگ پکڑے ہیں. اس میں سب سے راشد امین بٹ کی ٹیم نے ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی، IT ایکسپرٹ اور تجربہ کار افسران کی مدد سے مختصر وقت میں گرفتار کر لیا. دوران تفتیش ملزمان نے لاہور کے مختلف علاقوں میں ہونے والی 63 سنگین نوعیت کی مختلف وارداتوں کا بھی انکشاف کیا، جبکہ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے. ملزمان کے قبضہ سے لوٹا ہوا مال، جس میں 74 لاکھ سے زائد کی نقدی رقم سمیت طلائی زیورات، موبائل فونز اور ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا گیا. گرفتار ملزمان میں سرغنہ جان شیر عرف جونی، شہزاد علی، عبد الرحمان، محمد راہیل. اس موقع پر SP نارتھ CIA فرقان بلال کا مزید کہنا تھا کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مزید کارروائیاں جاری رہیں گی، جبکہ ملزمان کو پروسیکیوشن پارٹنرشپ کی مدد سے سخت سزا دلوائی جائے گی. شہریوں کی جان و مال کا تحفظ آرگنائزڈ کرائم یونٹ لاہور پولیس کی اولین ترجیح ہے. کیمرہ مین محمد نذیر کے ساتھ اظہر کاظمی، آن نیوز TV لندن. خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ بیورو چیف فیاض کوسا کی رپورٹ کے مطابق ڈیرہ غازی خان ریجنل پولیس آفیسر ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائر سجاد حسن خان کا عوامی مسائل کی براہ راست سماعت اور مسائل کے فوری حل کے لیے روزانہ کی بنیاد پر ریجنل آفس میں کھلی کچہری کا انعقاد کا سلسلہ تسلسل سے جاری ہے. RPO نے ریجنل پولیس آفس میں 4 اضلاع ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، راجن پور اور لہیا سے آنے والے سائلین کی درخواستوں کو سماعت کے موقع پر متعلقہ ڈسٹرکٹ افسران کو مسائل کے فوری حل کے لیے بذریعہ فون حسب ضابطہ کارروائی کے احکامات جاری کیے. اس موقع پر RPO کیپٹن ریٹائر سجاد حسن خان کا کہنا تھا کہ میرے دفتر کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں، کسی کو کسی سفارش کی ضرورت نہیں. کھلی کچہری میں سماعت کی گئی سائلین کی تمام درخواستوں کو مقررہ کردہ ٹائم فریم میں مکمل کر کے فالو اپ لیا جائے. عوام کی داد رسی اور انصاف کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے. کسی بھی شہری کے ساتھ زیادتی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.